अहम खबर शामिल करें। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पेशावर का दौरा। फील्ड मार्शल ने कबायली अमायदीन के जिरगे से खिताब किया है। कहा कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आगाह करें आपको अहम खबर से, जिसमें फील्ड मार्शल का कबायली अमायदीन के जिरगे के हवाले से खिताब किया गया और खिताब में उनका कहना था कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पेशावर का आज दौरा किया है और उन्होंने फील्ड मार्शल ने कबायली अमायदीन के जिरगे से भी खिताब किया है। उन्होंने इस मौके पर कहा कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का पेशावर का दौरा। फील्ड मार्शल ने कबायली अमायदीन के जिरगे से खिताब किया है। इस दौरान उनका कहना था कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दीगर उमूर पर भी बातचीत हुई। जिरगे में अमन व इस्तेहकाम, दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात पर भी गुफ्तगू की गई। फील्ड मार्शल को हेडक्वार्टर 11 कोर में सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी ब्रीफिंग दी गई। जी नवीद अकबर, कंटिन्यू कीजिएगा। जी बिल्कुल, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दौरा किया है पेशावर का, जहां पे उन्होंने 11 कोर का हेडक्वार्टर का भी दौरा किया, जबकि उन्होंने एक जिरगे में किसी भी मुलाकात की है। हेडक्वार्टर 11 कोर में उनके सिक्योरिटी सूरत पर ब्रीफिंग दी गई। मौजूदा सिक्योरिटी माहौल, ऑपरेशन तैयारी और पाक अफगान सरहद पर अमन इस्तेहकाम के लिए जारी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के बारे में आगाह किया गया। जिरगे से खिताब करते हुए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कबायली अवाम की साबित कदमी, कुर्बानियों और सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ गैर मशरूत तावन को सराहा। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के बहादुर अवाम ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेमिसाल किरदार अदा किया है। आर्मी चीफ का कहना था कि गुज़िश्ता बरसों में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए सफारती और माशी सतह पर मुतअद्दिद इक़दाम किए, लेकिन इसके बावजूद अफगान तालिबान हुकूमत ने भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले दहशतगर्द गिरोहों फितरान खारिज और फितरान हिंदुस्तान के खिलाफ कोई मौसर कार्रवाई नहीं की, बल्कि उन्हें मुख्तलिफ सहूलियात फराहम की जाती रही। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जिरगा को यकीन दिलाया कि पाकिस्तान बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों और उनके सुलतकारों से मुकम्मल तौर पर पाक किया जाएगा। कबायली अमायदीन ने आर्मी चीफ के खुले और दो टोक मौक़िफ़ को सराहा और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाक फौज के साथ मुकम्मल तावन के अज़म का इआदा किया। अमायदीन ने वाज़ेह किया कि फितरान खारिज और फितरान हिंदुस्तान की गुमराहकुन सोच को कबाइल में किसी तौर पर पजीराई हासिल नहीं होगी। आर्मी चीफ की पेशावर आमद पर कोर कमांडर पेशावर ने उनका इस्तकबाल किया। जी ठीक है, नवीद अकबर हमारे साथ मौजूद रहेगा। फील्ड मार्शल ने अफगानिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात की कई कोशिशें की गई, ऐसा भी कहा। उन्होंने कहा कि अफगान तालिबान हुकूमत ने भारतीय हिमायत याफ्ता गिरोहों को सहूलत दी। फील्ड मार्शल का मजीद कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों से पाक किया जाएगा। कबायली अमायदीन का दहशतगर्दी और अफगान तालिबान के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की मुकम्मल हिमायत का आदा। कबायली अमायदीन ने कहा कि फितनौल खारिज और फितनौल हिंदुस्तान की गुमराहकुन सोच को कबाइल में कोई पजीराई नहीं। फील्ड मार्शल ने कबायली अवाम के अज़्म कुर्बानियों को खराजे तहसीन पेश किया। इस मौके पर फील्ड मार्शल की आमद पर कमांडर पेशावर कोर ने उनका इस्तकबाल किया। अफगानिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात की कई कोशिशें की गई, फील्ड मार्शल का ऐसा कहना था। उन्होंने कहा कि अफगान तालिबान हुकूमत ने भारतीय हिमायत याफ्ता गिरोहों को सहूलत दी है। इससे कबल भी आपको बताएं कई दफ़ा मुज़ाकरात हो चुके हैं, लेकिन किसी तौर भी अफगानिस्तान की हुकूमत मानने को तैयार नहीं थी। अब सबूत के साथ उनके सामने ये बातें रखी गई जो उनकी सरजमीन को इस्तेमाल किया जा रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की जा रही है वहाँ से, उसी पर आज ये अहम मुलाकात हुई है। फील्ड मार्शल ने कहा कि पाकिस्तान अपने तमाम हमसायों से अमन चाहता है, अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फील्ड मार्शल का मजीद कहना था कि अफगानिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात की कई कोशिशें की गई हैं। आगाह करें आपको, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पेशावर का दौरा किया है। फील्ड मार्शल ने कबायली अमायदीन के जिरगे से खिताब किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपने तमाम हमसायों से अमन चाहता है। नवीद अकबर भी हमारे साथ मौजूद है। नवीद अकबर, आगाह कीजिएगा, इस मौके पर कबायली अमायदीन का क्या कहना था? जी बिल्कुल, आर्मी चीफ ने कबायली अमायदीन को यकीन दिलाया कि पाक फौज जो है दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुल्क से अपने भरपूर जो अज़्म है उसके ऊपर पूरा उतरेगी, जिस पर खास तौर पर कबायली अमायदीन ने आर्मी चीफ के खुले और दो टोक मौक़िफ़ को सराहा और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाक फौज के साथ मुकम्मल तावन के अज़म का इआदा किया। उनका कहना था कि कबायली जो है पूरी तरीके से पाकिस्तान आर्मी के साथ है, पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ है और फितना अल खारिज और फितना अल हिंदुस्तान की गुमराहकुन सोच को कबाइल में किसी तौर पर पजीराई हासिल नहीं है। कबायली अमायदीन का कहना था कि वो हर तरह से सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ है दहशतगर्दी के खात्मे के लिए। इस मौका पर उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि फितरत खारिज और फितरत हिंदुस्तान को बिल्कुल भी और उनकी सोच को भी कबाइल में कोई पजीराई हासिल नहीं है। आर्मी चीफ ने उससे पहले उन्हें यकीन दिलाया था कि पाकिस्तान बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा
کو دہشت گردوں اور ان کے سلطکاروں سے مکمل طور پر پاک کیا جائے گا۔ آرمی چیف نے افغانستان کے حوالے سے بھی ایک تفصیلی بات کی ان سے اور کہا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتا ہے، اس کے لیے سفارتی اور معاشی سطح پر متعدد اقدامات کیے، لیکن اس کے باوجود افغان طالبان حکومت نے بھارتی سرپرستی میں کام کرنے والے دہشت گرد گروہوں فتنہ الخارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی، بلکہ انہیں مختلف سہولیات فراہم کی گئی۔ نوید اکبر، اگر اس طریقے سے دیکھا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ قبائلی عمائدین نے مکمل حمایت کا اظہار کیا ہے۔ جی بالکل، قبائلی معاہدین نے مکمل اور کھل کر حمایت کا اظہار کیا ہے، وہ فتنہ ہندوستان، فتنہ الخارج کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف، اور ان کا یہ بڑے واضح طور پر کہنا تھا کہ کسی طور پر بھی قبائل میں فتنہ الخارج اور فتنہ ہندوستان کی گمراہ کن سوچ کو کوئی پذیرائی حاصل نہیں ہے۔ معاہدین نے واضح کیا ہے کہ وہ پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، اور اس حوالے سے قبائل جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ مل کر جو ہے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوششیں جو ہیں وہ جاری رکھیں گے۔ اور انہوں نے سراہا ہے آرمی چیف سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے اس یقین دہانی کو کہ پاکستان بالخصوص خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کا خاتمہ کیا جائے گا، ان کے سلطکاروں کا خاتمہ کیا جائے گا، ان کے سلطکاروں سے ملک کو پاک کیا جائے گا۔ انہوں نے آرمی چیف کے موقف کو بھی دو ٹوک طریقے سے سراہا ہے، تو اس طرح سے یہ بڑا ایک واضح طور پر بیان ہے کہ ہمارے جو قبائل ہیں، جو محب وطن پاکستان کے قبائل ہیں، وہ بھرپور طریقے سے پوری طرح سے پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کے اندر کوئی کسی قسم کی پذیرائی نہیں ہے دہشت گردوں کے حوالے سے، ان کے سلطکاروں کے حوالے سے، اور وہ دہشت گردوں ان کے سلطکاروں کے خاتمے کے لیے پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ بھرپور تعاون جاری رکھیں گے۔ بالکل، فیلڈ مارشل نے قبائلی عمائدین کے جرگے سے خطاب کیا ہے۔ اس موقع پر جرگے میں امن و استحکام، دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر بھی گفتگو کی گئی۔ فیلڈ مارشل کو ہیڈ کوارٹر 11 کور میں سیکیورٹی صورتحال پر بھی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر فیلڈ مارشل کا کہنا تھا کہ پاکستان اپنے تمام ہمسایوں سے امن چاہتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ افغان سرزمین سے دہشت گردی برداشت نہیں کی جائے گی۔ افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات کی کئی کوششیں کی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود دوسری طرف سے کوئی کوشش نہیں کی گئی۔ افغان طالبان حکومت نے بھارتی حمایت یافتہ گروہوں کو سہولت دی، خیبر پختونخوا کو دہشت گردوں سہولت کاروں سے پاک کریں گے، فیلڈ مارشل کا ایسا کہنا تھا۔ قبائلی عمائدین کا دہشت گردی افغان طالبان کے خلاف فورسز کی مکمل حمایت کا اعادہ۔ آپ کو آگاہ کریں، فیلڈ مارشل نے قبائلی عمائدین کے جرگے سے آج خطاب کیا ہے۔ یہ اہم ملاقات رہی جس میں جرگے میں امن و استحکام، اس کے علاوہ دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر مکمل صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ فیلڈ مارشل کو ہیڈ کوارٹر 11 کور میں سیکیورٹی صورتحال پر بھی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر فیلڈ مارشل کا کہنا تھا کہ پاکستان اپنے تمام ہمسایوں سے امن چاہتا ہے۔ فیلڈ مارشل نے مزید کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کو دہشت گردوں سہولت کاروں سے پاک کریں گے۔ آگاہ کریں آپ کو، یہ اہم ملاقات ہوئی آج تمام عمائدین جرگہ سے ملاقات کی گئی فیلڈ مارشل کی جانب سے، اور دوسری جانب سے قبائلی عمائدین نے مکمل حمایت کا یقین دلایا ہے، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اس قسم کے فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخارج کو کسی قسم کی کوئی پذیرائی نہیں دی جائے گی۔ اس موقع پر فیلڈ مارشل نے کہا کہ پاکستان اپنے تمام ہمسایوں سے امن چاہتا ہے، افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات کی کئی کوششیں کی ہیں۔ نوید اکبر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نوید اکبر، آگاہ کیجیے گا مزید ان کا کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے قبائلی جرگے سے گفتگو کی ہے۔ انہوں نے اس موقع پر جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے آگاہ کیا ہے۔ انہوں نے قبائلی عوام کی ثابت قدمی، قربانیوں اور سیکورٹی فورسز کے ساتھ جو ان کا غیر مشروط تعاون ہے اس کو بھی سراہا ہے۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کے بہادر عوام نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال کردار ادا کیا ہے، اور انہوں نے واضح کیا کہ گزشتہ برسوں میں پاکستان نے افغانستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے لیے سفارتی اور معاشی سطح پر متعدد اقدامات کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود افغان طالبان حکومت نے بھارتی سرپرستی میں کام کرنے والے دہشت گرد گروہوں فتنہ الخارج اور فتنہ الہندوستان کے خلاف کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی، بلکہ انہیں مختلف سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے یقین دلایا ہے کہ پاکستان بالخصوص خیبر پختونخوا کو دہشت گردوں اور ان کے سلطکاروں سے مکمل طور پر پاک کیا جائے گا۔ اس موقع پر قبائلی عمائدین نے آرمی چیف کے کھلے اور دو ٹوک موقف کو سراہا اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاک فوج کے ساتھ مکمل تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ عمائدین نے واضح کیا کہ فتنہ الخارج اور فتنہ الہندوستان کی گمراہ کن سوچ کو قبائل میں کسی طور پر پذیرائی حاصل نہیں ہے۔ آرمی چیف کو پشاور کور ہیڈ کوارٹر میں مکمل طور پر جسے ایک بریفنگ بھی دی گئی ہے ہیڈ کوارٹر 11 کور میں، اور ان کو موجودہ جو سیکورٹی صورتحال ہے کہ خیبر پختونخوا کی اس کے حوالے سے آپریشن تیاریوں اور پاک افغان سرحد پر عمل استحکام کے حوالے سے جاری انسانی دہشت گردی کی کارروائیوں کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا ہے۔
जी ठीक, नवीद अकबर हमारे साथ रहेगा। इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी ने अभी हमें ज्वाइन किया है। तारिक साहब, ये अहम मुलाकात हुई फील्ड मार्शल की। कबायली अमायदीन की जानिब से दहशत गर्दी अफगान तालिबान के खिलाफ फोर्सेस की मुकम्मल हिमायत का आदा किया गया है। मजीद क्या बताएंगे? देखिए, पाकिस्तान में एक तबका अक्सर ये मुतालबा करता है कि अफगानिस्तान की सूरत हाल और जो हमारे ट्राइबल एरियाज हैं उसकी सूरत हाल पर मशावरत की जाए। तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं, उन्होंने इसी आइडिया को लेकर आगे चलते हुए जो ट्राइबल एरियाज हैं उनके जो माहिदीन हैं, जो एल्डर्स हैं, जो मुख्तलिफ कबीलों के बल्क हैं, सरदार हैं और जिनकी अपने इलाके में से है, उनसे बातचीत की, उनसे खिताब किया है। और ट्राइबल एरियाज में ख़ास तौर पर जो वो एरियाज जो कि पहले ट्राइबल एरिया थे, अब बाकायदा उनको शहरी एरिया करार दे दिया गया है, वहाँ पर अमन व अमान और दहशत गर्दी के खात्मे के खिलाफ इक़दाम जो हैं उन पर मशावरत की है, उनको इत्मीनान में लिया है। आर्मी चीफ ने ये भी उसने बड़ी अहम बात की है कि पाकिस्तान जो है अपने हमसायों, खास तौर पे अफगानिस्तान जो कि वेस्टर्न बॉर्डर पर है, उस वक्त अमन चाहता है, लेकिन साथ साथ जो है पाकिस्तान ये भी चाहता है कि पाकिस्तान के किसी मुल्क की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न हो, यानी दहशत गर्दी जो पाकिस्तान में होती है, मासूम लोगों की जानें ली जाती हैं, उसके लिए अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल न हो। पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की ताल्लुकात बेहतर बनाने की, बार बार डेलीगेशन भी गए, बार बार उनको बावर भी कराया गया, मुख्तलिफ दोस्त हमारे के जरिए भी बावर कराया गया, लेकिन इसके बावजूद जो है न सिर्फ ये है कि अफगान तालिबान ने कंट्रोल नहीं किया अपने इलाके पर, बल्कि अब जो है रिसेंट डेवलपमेंट ये हुई कि जो भारत का असर और रसूख है, असर और रसूख है अफगानिस्तान में, वो बहुत बढ़ गया और उसके नतीजे में वो ग्रुप जो है बहुत सरगर्म हो गया जिनको भारत से पैसा मिलता है या भारत से उनको सपोर्ट मिलती है। तो खास तौर पे कबायली माहिदीन ने आज इस आर्मी चीफ के इस इनिशिएटिव के जवाब में बड़ा भरपूर 100% जो है बिल्कुल मुकम्मल हिमायत का उनकी जानिब से ऐलान किया गया है। तारिक चौधरी भी हमारे साथ मौजूद थे, नवीद अकबर ने भी हमें अपडेट किया। आप दोनों का बहुत शुक्रिया।